भारत को इससे क्या मसला हो सकता है, क्योंकि भारत जो है वो इल्जाम लगाता है कि पाकिस्तान ने टेक्नोलॉजी दी है। ऐसा लगता है कि जैसे उसको पाकिस्तान फोबिया हो गया है और वो हर वक्त जो है पाकिस्तान पर इल्जाम लगाता है। हालांकि अल फतेह मिसाइल की वो हमारे जो मिसाइल हैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सका, तो हमने सुपरसोनिक तुर्की से क्या क्यों लेने हैं? देखिए, बात यह है कि तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात जिस तरीके से हैं किसी ढके छुपे नहीं हैं, और तुर्की और पाकिस्तान ने एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा आपस में कोऑपरेट किया है, और तुर्की एक उभरती हुई डिफेंस इंडस्ट्री है तुर्की की, और वो बना सकते हैं इसको। अगर पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो उनका मसला ये है कि अगर तुर्की ये टेक्नोलॉजी हासिल कर सकता है तो पाकिस्तान भी तो किसी पीछे नहीं है। इन टर्म्स ऑफ रॉकेट एंड मिसाइल साइंस पाकिस्तान, मैं समझता हूँ, तुर्की से आगे है। तो इंडिया को खतरा ये है कि कहीं पाकिस्तान ने भी ये बना के रखा हो और कल को उनके ये गले पड़ जाए, तो हम पे इल्जाम लगाना। और क्या करे भारत, बताइए ना। तो भारत दुनिया से, सारी दुनिया से टेक्नोलॉजी ले रहा है, रूस से ले रहा है, अमेरिका से ले रहा है, जहां से मिल रही है ले रहा है टेक्नोलॉजी। अगर बफर्ज मुहाल, मैं ये क्लेम नहीं कर रहा कि पाकिस्तान ने दिए थे, मैं इसको रद्द करता हूँ, लेकिन अगर पाकिस्तान ने दी है, तुर्की ने ली है टेक्नोलॉजी, इसमें गुस्सा किस बात का है? जब भारत पूरी दुनिया से टेक्नोलॉजी ले सकता है तो पाकिस्तान तुर्की से या तुर्की पाकिस्तान से क्यों नहीं ले सकता? हम तो बरादर मुल्क है, आपस में एक दूसरे के साथ हमारे ताल्लुकात तो दे प्रीडेट हिस्ट्री। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये भारत का चीखना चिल्लाना किसी और वजह से है। वो वजह उनको ये है कि अब वो मार तो खा चुके हैं, वो जितनी उनकी वो एक लोग उनका जोम था, अपना भ्रम उनका तो टूट चुका हुआ है। अब उसको क्या करें, इसको ये किस तरीके से बहाल करेंगे ये? अच्छा जनरल साहब, एक और बात फरमाइएगा, इन केस अगर ये कॉन्फ्लिक्ट अनलीश होती है तुर्की और उसके माबैन, आप देख चुके हैं इजराइल ने मुकम्मल मदद की थी जब हमारे ऊपर हमला इंडिया ने किया था। वेयर विल वी बी स्टैंडिंग एंड हमसे क्या रोल तुर्की एक्सपेक्ट करेगा एंड व्हाट वी शुड डू? Pakistan has emerged as the most sane, balancing and pretty strong power in this region. पाकिस्तान जो ईरान और इजराइल के दरमियान पाकिस्तान का रोल है बैलेंसिंग का इसका, और तुर्की के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के ईरान के साथ तो अप एंड डाउन रहे हैं, तुर्की के साथ तो कभी ताल्लुकात खराब नहीं हुए। अगर तुम्हारे तुर्क भाइयों को जरूरत पड़ती है तो फिर व्हाई शुडंट पाकिस्तान गो एंड सपोर्ट देम? मुझे इसका तो जवाब मुझे नहीं आएगा, मेरे पास तो कोई जवाब नहीं है इसका। हम क्यों ना अपने भाइयों की मदद करें अगर उनके ऊपर इस तरीके से इकरार करता है कोई? वो है अलग, हमारी मुसरतें हो सकती हैं, लेकिन मैं उनसे कतई नजर मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि भाई जब इजराइल भारत की मदद कर सकता है हमारे खिलाफ हमले में सारे में, और भारत इजराइल की मदद कर सकता है ईरान पे हमले में, वहां भी पाकिस्तान ने आकर रोल प्ले किया, तो फिर अगर इजराइल तुर्की की माबैन छिड़ती है और हमारे भाइयों को जरूरत पड़ती है, मैं तो मेरा ख्याल है आई शुड रिक्वेस्ट ऑल दी जो पावर ब्रोकर्स हैं हमारे, कि हमारे जो जी जनरल साहब, मैं इसी पे आपसे रहनुमाई चाहूंगा कि ईरान ने भी एक रॉकेट जो है वो लॉन्च किया है। जनरल साहब, इसी की रहनुमाई इसी हवाले से चाहूंगा कि ईरान ने भी एक ऐसा रॉकेट जो है वो लॉन्च किया है जो सैटेलाइट छोड़ने के काबिल है, और ये भी दिफाई माहिरीन कहते हैं कि अगर उसमें थोड़ी बहुत जो है वो चेंजिंग कर ली जाए तो ये जो मल्टी नेशनल और इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल जो है वो बन सकता है। और इस हवाले से अगर देखा जाए तो ये भी कहा जा रहा है कि ये टेक्नोलॉजी ऐसी है कि ये अमेरिका तक भी जा सकती है, यूरोप तक भी जा सकती है, इजराइल तक भी जा सकती है, और भारतीय मीडिया फिर इस पर इल्जाम लगा रहा है कि पाकिस्तान वो भी हासिल करेगा। ऑनेस्टली मुझे कई दफा तो लगता है कि भारत बिल्कुल बौखला गया, पागल हो गए सारे। पाकिस्तान क्यों हासिल करेगा इसे टेक्नोलॉजी? पाकिस्तान को जरूरत क्या है? पाकिस्तान ने तो अमेरिका पे हमला नहीं करना, लेकिन हाँ, मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान जब चाहेगा इस किस्म के मिसाइल टेक्नोलॉजी पाकिस्तान हासिल करने के बजाय खुद डेवलप कर सकता है। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने आप को खुद ही कमतर समझते हैं, वरना हमारे जो साइंटिस्ट हैं इंजीनियर से कम तो नहीं है। ये तो गवर्नमेंट का फैसला है कि हमने किस हद तक, किस रेंज तक के मिसाइल हमें चाहिए। जनरल साहब, आप अभी ब्रेक में बात कर रहे थे, तो जनरल साहब ये तो बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान इस तरह के मिसाइल बना सकता है, इस तरह के रॉकेट बना सकता है। देखिए, पाकिस्तान ने जो मिसाइल बनाए हुए हैं ये तो इस खत्ते में सबसे सुपीरियर है अभी तक जो पाकिस्तान की मिसाइल है, इसमें तो कोई शक नहीं है, पूरी दुनिया में किसी को कोई शक नहीं है। तो इनसे 2 कदम आगे जाना है ना बनाने के लिए।
تو پاکستان اگر وہ 2 قدم پاکستان میں صلاحیت ہے، پاکستان کے سائنٹسٹ ہیں، پاکستان کے انجینئرز ہیں جو کام کرتے ہیں۔ اچھا جلیل صاحب، اب دو میں ایشوز پہ آپ کا ٹیک چاہوں گا۔ ایک تو ایرانی صدر نے کہا ہے جی کہ اب ہم نے ایران کا جو ہے ایران نے پورا بندوبست کر لیا ہے، اینڈ سیکنڈلی ابھی آپ نے یعنی بریک میں بات کی تھی کہ مودی از لائک اے کارنرڈ کیٹ اینڈ دیٹ کین بی ویری ڈینجرس۔ ان دونوں پہ آپ کا ٹیک جنرل صاحب۔ دیکھیے، میں 10-11 مئی کے بعد سے میں مسلسل اس بات پہ کہہ رہا ہوں اور قائم بھارت ول کم آفٹر پاکستان۔ وہ اپنی خفت مٹانے کے لیے بھی، جو ان کا ایک گھمنڈ ٹوٹا اس کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے بھی، پھر جو ایک ہندو بھارت ہے، اٹس ناٹ این انڈیا دیٹ پیپل نارملی انڈرسٹینڈ، یا اس کو اس طرح دیکھتے ہیں، یہ ٹوٹلی ہندو انڈیا، اور وہ ہندو ڈومیننس اس ریجن میں وہ ان کا ایک قاسم کا بن چکا ہوا ہے اس میں۔ تو اس لیے مجھے یہ خطرہ ہے اور یہ بھارت اسٹرائک کرے گا۔ جیسے آپ نے کہا کارنر ہو جائے کیٹ تو دیٹ بیکمز ویری ویری ڈینجرس، اینڈ مودی ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم از اے ویری ویری ڈینجرس مین، اینڈ بی جے پی سیلف جو ہے نا، اس کے بھی آپ دیکھیے کہ بی جے پی کمزور پارٹی اس وقت نہیں ہے اتنی، اور بی جے پی کا ہولڈ اتنا کمزور نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مودی صاحب کو ہٹا دیں۔ مودی صاحب کو ہٹائیں گے، جو اس کی جگہ آئے گا مودی صاحب زیادہ خطرناک آدمی ہوگا۔ اس لیے ہمارے خطرہ ہمارا ہے۔ ہاں ڈیفینیٹلی ایران کے بارے میں، ایران نے جو جھٹکا لگا ہے، ایران کو جو شروع میں کامیابی حاصل کی ہیں، اس کے بعد ایران نے سبق سیکھے ہیں، اپنی انٹیلیجنس، اپنے جو صفوں میں دشمن تھے ان کو پکڑا ہے۔ رپورٹ تو آ رہی ہیں کافی لوگوں کو پکڑا، سائے کم ہے ان کے پاس، دیٹ از دیئر ایکچولی ہیل ہے، لیکن اسی کمی وہ انہوں نے یہ میزائل سے پوری کر لی ہے، اور ابھی ان کے پاس اتنی ان کے پاس میزائل، لیکن جنرل صاحب میزائل کی کمی تو انہوں نے پوری کر لی۔ اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ایران نے J-10C جو ہے وہ حاصل کر لی ہیں طیارے، اور پاکستانی پائلٹس جو ہیں وہ ان کو تربیت دیں گے اور ان کی فضائی طاقت جو ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گی۔ کیا معلومات اور کیا خبریں ہیں سر؟ کہ ایران نے اپنی ایئر فورس کی کمی تو محسوس کی ہے، اور پھر ایران کے چین کے جو تعلقات ہیں وہ کسی ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ چین نے اوور $400 بلین کی انویسٹمنٹ وہاں پہ پلان ہے چین کا اس کے اوپر، اور پھر جو ایران پہ جو یہ سینکشنز لگی تھی، چین پہلا ملک تھا جس نے وہ سینکشنز کو باقاعدہ توڑا، کسی کی ضرورت نہیں ہوئی ان کو روکے۔ سب سے زیادہ تیل چین ایران سے چین حاصل کر رہی ہے، تو اگر چین نے ان کو ایران کو یہ جہاز دیے ہیں تو کوئی اس میں کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہے۔ ایران کو چاہیے بھی تھے، اور جہاز بڑے زبردست ہیں، ثابت ہو گیا اس سے، اور پھر ان کو ڈیفینیٹلی ٹریننگ کی ضرورت ہے۔ تو ٹریننگ کے لیے چینی پائلٹ خود موجود ہیں، پھر اگر ضرورت پڑے گی پاکستان کے پائلٹ بھی موجود ہیں۔ وہ چینی دیکھیے، پاکستان کا اور ایران کے تعلقات تو اتنے اچھے رہے ہیں کہ جب آپ کو یاد ہو بھٹو صاحب کے دور میں جب بلوچستان پہ فوجی ایکشن ہوا تھا، تو وہ ایران کے ہیلی کاپٹر پائلٹس دونوں پاکستان آئے ہوئے تھے پاکستان کی مدد کرنے کے لیے۔